जम्मू कश्मीर में नेशनल रूरल लाइवलीहुड मिशन के तहत खवातीन को बाइख्तियार बनाने का अमल जिस ढंग और जिस रफ्तार से जारी है वो सचमुच तस्कीन बख्श है। वादी कश्मीर के गांदरबल जिले में NRLM की बरकतें लार इलाके पर घटा बन के बरस रही हैं। NRLM की उम्मीद स्कीम से अभी तक लार इलाके की 3700 से ज्यादा हौसलामंद खवातीन जुड़ चुकी हैं। अपनी जिंदगी को एक नई सिमत देने के लिए उन्होंने खुद को 385 सेल्फ हेल्प ग्रुप्स में पिरो दिया है। खुशबू हर सू फैल गई, मैं संभल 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 गई। लार का रेपुरा गांव हमेशा से अंगूर की पैदावार के लिए मशहूर रहा है। शमीमा ने अपने गांव की जरखेज मिट्टी में जब अंगूर के बूटे लगाने का फैसला किया तो उसे यकीन था कि उसकी मेहनत बहुत जल्द रंग लाएगी। शमीमा खुशबू नामी सेल्फ हेल्प ग्रुप से जुड़ी है। उम्मीद स्कीम के जरिए उसने साल दर साल अंगूर की भरपूर फसल पाते हुए अपनी और अपने कुंबे की जिंदगी में खुशियों की मिठास घोल दी है। ये दाश मान दश रेपोर दाश वपद पे बस पे नव नव योर वपद मे दोपस ना करो अनो शिस्तर या कह अनो कत पोस वोस कहें पे रस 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 बढ़ ये तो ओन लोन पे बनो डख पे मान कलमा ज्यादा कहें तो ये उम्मीद द्राय कोर गोडनेथ दोबुक है ना यह असल पे असल असल बासा अस बनो मकान त सोरे कारबार प्रत कह चीज वनकस असल वनकस सह टेंशन कहें अगर वनी ग खुशी वनी अनो रपये लच वनी अनो रपयस 50,000 सह टेंशन मे ओन यह 2 लक्षन शिस्तर मगर उम्मीद के जरिए पश्मीन कम तान मान कह तम हेको अत उम्मीद के जरिए कर। लार शिमला पालक मुजी हाक टेबल मुज गोगजी सुकाश शिमला वनस गोगजन तो मुजन सीजन बे हाक बे पालक बे 10 वरी तैयार। लार के एक और गांव हरिपुरा में राशिदा बानो सोजनी और शाल बाफी की रिवायती दस्तकारियों को अपनाकर पूरे गांव के लिए एक मिसाल बन चुकी है। सोजनी और शाल बाफी का इल्म और तजर्बा राशिदा को शादी से पहले ही था। शादी के बाद भी उसने अपने शौहर का हाथ बटाने और घर की छोटी छोटी जरूरियात पूरा करने के लिए यह काम जारी रखा। अलबत्ता उम्मीद से जब राशिदा का तारुफ हुआ तो उसे यकीन हो गया कि वो अपने बरसों के हुनर को बड़े पैमाने पर काम में ला सकती है। राशिदा साहिबा नामी सेल्फ हेल्प ग्रुप से जुड़ी है और आज लगभग 100 लड़कियों के रोजगार की बुनियाद बन चुकी है। जुफर 3 फर्द बना मतलब मे कर गरस मे कम मदद तो अन जुफर तम बह हेकान मतलब क्या 4 रेत मे 3 रेत मे लगान तम पे बन वस्तस निशान सह वन ये रूद यह प्यूत कर अनान बे वापस कर सीरा दपान ये रूद यह प्यूत कर दपान वन वोथु तथ मजूर वन छस 500 रपये वन द्राव फम्बस रंग तो सह अलग अलग रंग होमुत पे NRLM जुड़े 2013 मज 2013 पे कर मतलब ये VOS मज गई कर VOS मीटिंग CLF मज गई अक दो अक लेडीज दो बस करान यह बेक दो बस करान यह बेक दो बस करान पे आम दोप तुम करो पन बिजनेस क्या खड़ा मतलब तुम हेको ना पान कर मतलब हम हेक कर मर्दों हेक कर क्या हेको ना कर
پتہٕ ییٚمہِ ساتہٕ CIF آو تَمہِ ساتہٕ نی مےٚ رۄپیَس کیٛاہ چھِ 40,000 کوٚڑ اَسہِ یِکوَٹٕے پَتہٕ کیٛاہ چھِ وَنان أسۍ کَپرٕ پَنُن پَتہٕ مٔلۍ تَمہِ ساتہٕ وٕنکٮ۪س چھِ اَسہِ مطلب برابر 100-150 کورِ وٕنکٮ۪س چھِ اَسہِ مطلب گرُپو نٮ۪بر تہِ وٕنکٮ۪س چھِ اَسہِ تُلمُلا چھِ واکوٗرا چھِ گنِمنٛد چھِ یَپٲرۍ چھِ مطلب سٲرسٕے وارپوٗر چھِ نَتہٕ چھِ وارپٲیِس منٛز چھِ یورٕ مطلب وستہٕ کار تِم چھِ تورچہِ کورِ چھِ نِوان یورٕکۍ مطلب مےٚ نِش کٲم وٕنکٮ۪س شُکُر تَتھ ذاتِ کٔریٖمَس کُن وٕنکٮ۪س چھِ أسۍ مطلب واریاہ کران واریاہن مطلب واریاہ جُڑِتھ أسۍ اَسہِ ٲس کھسان قٕسمت اَسہِ آے NRLM أسۍ درٛاے اَمہِ سۭتۍ نٮ۪بر اَسہِ اوس تیوٗتاہ مطلب یہِ گھبراہٹن ٲسۍ دَپان کیٛاہ پتہ توٚتانۍ حظ اگر مطلب کانٛہہ تہِ کٲم ٲس بٕلاکٕچ کانٛہہ تہِ کٲم ٲس گژھان اَسہِ اوس نہٕ پرٛژھان اَسہِ کَتھ دَپان ٲسۍ یِم چھِ زَن یِمن چھُ پَتھ کُن بِہُن یِم کَتھ لگان وٕنکٮ۪س چھِ شُکُر خۄدایَس کُن اَسہِ چھِ مطلب گرِ تہِ آسہِ کانٛہہ وٕنکٮ۪س دَپان اگر کُنہِ تہِ جایہِ دستخط تُہۍ گٔژھِو دستخط کٔرِو کٔرِتھ کٲنٛسہِ تہِ یِم یہِ چھِ ییٚتٮ۪ن یہِ چھُنہٕ اَپُز کینٛہہ ییٚتہِ نَس سارنٕے چھِ پَتہ نیلے کھلے آسمانوں میں بن کے پرندہ میں اڑی چاہت والی ڈالی پر کبھی اڑی کبھی بیٹھ گئی میں سنبھل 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 گئی پھول نئے امیدوں کے چاروں اور کھل گئے امید نے کہیں روایتی دستکاریوں سے خواتین کا رشتہ مضبوط کیا ہے تو کہیں انہیں بالکل کچھ الگ کر دکھانے کا راستہ بتایا ہے وتلار گاؤں کی رفیقہ بانو نے امید سے جڑ کر اپنے پورے کنبے کو برسر روزگار کر دیا ہے حبیب اللہ نامی سیلف ہیلپ گروپ سے وابستہ ہو کر رفیقہ نے ایک JCB خریدا یوں اس کا شوہر اور بیٹے کنسٹرکشن کے کام سے منسلک ہو کر اچھی خاصی آمدن پانے لگے ہیں بس پان ٹیپ دِوان پشمیٖن کٲم کران خاندار اوس کران وٹ چِکن کٲم پتہٕ ہیوٚچھ میانہِ سۭتۍ سۭتۍ تٔمۍ تہِ پشمیٖن کٲم پتہٕ ٲسۍ أسۍ اِکوٹے دۄنوَے بٲژ کران پشمیٖن کٲم توٚتتھ تانۍ ٲسۍ نہٕ تِتھۍ سورسِز کِہیٖنۍ پتہٕ کٔر مےٚ کٲم مالنیو تِمو دِتۍ مےٚ رۄپیَس 7 لَچھ اوس مےٚ پنُن حِصہٕ یِوان تَتہِ تَمہِ سۭتۍ تہِ اَندِ ہن کِہیٖنۍ ہٮ۪کہٕ ہاو نہٕ JCB ہٮ۪تھ کِہیٖنۍ پتہٕ کوٚڑ تھوڑا لون 1,75,000 رۄپیہِ چھُ مےٚ لون کوٚڑمُت اُمید منٛز پتہٕ اوٚن اکھ JCB تَمہِ وقتہٕ ٲسۍ رۄپیَس 500 یِوان سٲنِس گرس منٛز وٕنکٮ۪س اگر کم دپو کم ساروی کھۄتہٕ کم رۄپیَس 40-50 ساس آسان رٮ۪تس گۄڈٕنٮ۪تھ اوس نہٕ JCB کٲنٛسے تہٕ امہِ غرضہٕ کوٚر اَسہِ یِہوے کاربار شروٗع کہِ یُس نہٕ ییٚتٮ۪تھ أنٛدۍ پٔکۍ کٲنٛسے اوس مےٚ باسیو اَتھ منٛز اَمہِ کِنۍ کوٚر مےٚ یہِ بہٕ ٲسٕس ٹیبہٕ دِوان اکھ بہٕ زن زینہٕ ہا رۄپیَس 2,500 دۄہس گۄڈٕ نہٕ 2,500 زٕہٕنۍ گرٕچ کٲم تہِ زَنہِ پیٚوان 200 رۄپیہِ خاندار اوس رۄپیَس 500 اَنان تَمہِ وقتہٕ پننٮ۪ن بچن کُن پیٚیہِ مےٚ اَوے نظر مےٚ دوٚپ یِمو ہیوٚک نہٕ پٔرِتھ تہِ تیوٗت کینٛہہ یِم کرہن وۄنۍ سُہ کاربار یتھ منٛز یِم 3-4 بچہِ ایڈجسٹ گژھن وٕنکٮ۪س چھِنہٕ مےٚ بلکہِ پنٕنۍ 3 بچہِ تتھ سۭتۍ ایڈجسٹ گٔمٕتۍ کِہیٖنۍ وٕنکٮ۪س چھُ ڈرایور تہِ رۄپیَس 10 ساس تَتٮ۪تھ تنخواہ نِوان تٔمۍ سٕنٛز فیملی تہِ چھِ تتھ پٮ۪ٹھ پلان تہٕ پنُن لون تہِ چھُ مےٚ وارٕ وارٕ نکھٕ وسان میون نہٕ یوت روزگار نہٕ کینٛہہ 14 گرُپ چھِ أسۍ کلسٹر CS منٛز 14 گرُپن ہٕنٛدۍ یِم کۭژاہ زنان گٔیہِ 10 زنان کٔرِتھ یہِ چھو تۄہہِ پانس کلسٹرس منٛز پتہ کلسٹرس منٛز کۭژاہ زنان چھِ یہِ چھُ سُہ پروجیکٹ گۄڈنِچہِ لٹہِ یُس زن صرف تہٕ صرف گۄڈنیتھٕے مُقرر کرنومُت اوس زنانن ہٕنٛدِ خٲطرٕ گۄڈنِچ لٹہِ میوٗل اَسہِ اکھ یہِ سپورٹ اکھ کوٚر اَسہِ پننہِ خٲطرٕ بیٚیہِ کوٚر بیٚکِس ہیلپ اُمیدُک مقصدٕے اوس کہِ زنان بناونہِ بااختیار ییٚمہِ سۭتۍ زن بنے تہِ ووٗمینٕز اِمپاورمینٹ زنان بناووکھ بااختیار مگر ووٚنکھٕے یوت نہٕ کینٛہہ بناوٮ۪کھ پٔزۍ پٲٹھۍ وٕنکٮ۪س اَسہِ سۭتۍ نا اِنصٲفی گژھٕنۍ چھنہٕ سہل کتھا کینٛہہ وٕنکٮ۪س دِمو نہٕ أسۍ نا اِنصٲفی پانس سۭتۍ گژھنہٕ وٕنکٮ۪س اگر مےٚ پننِس ناوس چھِ خاندار سٕنٛدِس ناوس رۄپیہِ 10 کُنہِ جایہِ بران تِم تھاوان پنُن چک بُک تہِ میٲنسٕے ناوس میونٕے اکاونٹ چلاوان پنُن نہٕ چلاوان کِہیٖنۍ دپان بوب چھِ کران دستخط سخی سہیلی بن کے میری دکھلا دی ہے راہ نئی پیسہ پیسہ جوڑ کے یوں زیور مجھ سے جمع ہوئی میں سنبھل گئی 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 پھول نئے امیدوں کے چاروں اور کھل گئے
लार इलाके के डांगरपुरा गांव में रहने वाली खातून महमूदा ने भी उम्मीद की बरकत से अपनी जिंदगी का रुख बदल के रख दिया है। महमूदा जन्नत नामी सेल्फ हेल्प ग्रुप से वाबस्ता है। एक वो वक्त था जब महमूदा, उसके शौहर और बेटियों को अपनी गरीबी के बायस हर तरफ मायूसी का धुंधलका दिखाई देता था। जून 2013 में महमूदा की मायूसियों पर उम्मीद का हसीन साया पड़ा। कुछ ही बरस में महमूदा की जिंदगी क्या से क्या हो गई। एक टेलरिंग और निटिंग यूनिट कायम करने के साथ साथ उसने अपने शौहर को जॉइनरी यूनिट कायम करने में भी भरपूर मदद दी। गोडनेथ मेन पोजिशन बहुत शेडस अकिस मज बसान मे तम सात मतलब सहारे मे कुन रंग खानदार बेकार तिथ पे मतलब रपये दह हेकान जीनित कहें यपर बच्चे लकट इन हेकान ठीक पे तिहुद मुस्तकबिल बनावन तिमन ठीक पे हेकान एजुकेशन दिथ कहें तम पतन युथु बह उम्मीद जुड़ेस वार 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 गोर मे अम मज लोन नखत वालान तम पत बनोव मकान बनो मकान सहार तम पे खानदार गसान बेकिस जाए काम करने खतर तम पतन कोर मे अम बे लोन तो त्रोम खानदारस कार जॉइनरी चलान मशीन तथ मज वनस सह पान खुद बजाज मालिक ओतान मजूर बेकिस जाए गसान बेक सद खतर काम बेक सदिस गरस मज बेक सद मशीन पे काम करने खतर वनस मे पन्निस गरस मज पन मशीन पन मकान पन बह खुद बजाज पन कार करान टेलरिंग त्रो मे अत मज मतलब अम मतलब बनियान बह वनान वस पे अत मज शुरन दिम असल एजुकेशन अम पतन गो मे ओतान ताकत कि फीस अगर 10 सास आसान या 5 सास आसान मे निश सह गुजारे कि बह हेका बच्चस 5 सास या 10 सास फीस भर हर कह गरीब जन हाउस वाइफ तमिस पता पन्ने घर पन्न मतलब बच्चन हुंद युतु तमिस पता घर नेबर तमिस पता कह घर नेबर त मतलब स्टेज गो अगर ओतान मोन नाव महमूदा मे सारी अमी नाव सतन जानान पल बनेस बह महमूदा जी मिले मे उम्मीद की तरफ न कि पान कह मतलब अगर घरस मज ओतान कत वन तथ पे कम गौर कर अगर बह वनस कह मशवर दिवान तथ पे पूर गौर कर ना यह सही कत रहे सदा उम्मीद का साया जिसने हमारा मान बढ़ाया। आपस में हम सब जुड़ी मुश्किल सबकी हल हुई। मैं संभल गई। लार की पुरबहार फजा में उम्मीद का साया खुशियों के वो फूल खिला रहा है जिन पर कभी खिजा नहीं आ सकती। आपस में हम सब जुड़ी मुश्किल सबकी हल हुई। मैं संभल गई, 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 मैं संभल गई। फूल नए उम्मीदों के चारों ओर खिल गए। मेरे सोने आंगन में खुशबू हर सू फैल